जमहूरियत के गुलचारों का इस्लामाबाद छे एक सीनियर जर्नलिस्ट में गुना अमरादारी करने गए टेलीफोन लाइन सरा बानोक राबिया बेग मई गुना गप्तरान करें। अस्सलाम वालेकुम राबिया बेग साहिबा। राबिया बेग, आप बात कर रहे हैं मुल्की सालमियत के हवाले से मीडिया के किरदार पर, आप किस तरह देख रही हैं मजमूई तौर पर मीडिया के किरदार को? देखिए अगर जो हमारे मौजूदा मीडिया का रोल है ना, वो ये नजर आ रहा है कि यहाँ सेंसेशन ज्यादा हो गई है। मीडिया का किरदार अगर ओवरऑल हम देखें तो हम जो है ना, एक तो हम रियल इश्यूज हट गए, जो हमारे एक्चुअल इश्यूज हैं हमारी सोसाइटी के या हमारे मुल्क, उससे हम बिल्कुल हटके सेंसेशन की तरफ चले गए। एक मुकाबलेबाजी की दौड़ है, रेटिंग्स की दौड़ है, जिसमें मुल्की जो आप बात कर रहे हैं कि मुल्क की सालमियत का जो मामला है वो भी एक तरफ हो गया, क्योंकि जब चैनल रेटिंग्स के मुकाबले पे आते हैं या आपस की एक दौड़ होती है तो उससे हर चीज एक तरफ हो जाती है। उस वक्त जब स्पेशली जब लाइव कवरेजेस होती हैं उसमें किसी एथिक्स का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। जो दुनिया भर में मीडिया की इम्पोर्टेंस होती है कि हमारे यहाँ रिपोर्टिंग में अगर आप देखें, जब रिपोर्टर्स जो है पॉलिटिकल इश्यूज पर डिबेट कर रहे होते हैं या रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, तो एक दुनिया भर में एक रूल फॉलो होता है कि आपने सिर्फ 5 Ws और जो है और 1 H का जवाब देना है। मगर यहाँ जो रिपोर्टर्स को आप देखें तो वो ओपिनियंस भी देना शुरू हो गए, जो कि मीडिया स्कूल्स में पढ़ाया जाता है कि ये आपका काम नहीं है। और जब ओपिनियन देने पे आप आते हो तो आप फिर ये भूल जाते हो कि एथिक्स क्या है और उस वक्त आपके मुंह से निकलने वाली कौन सी बात मुल्क की सालमियत के हक में जा रही है और नेगेटिव जा रही है, पॉजिटिव जा रही है। तो इसके लिए जरूरी है कि कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनाए जाए, जो कि माजी में भी बनाए गए। कौन बनाएगा मोहतरमा, कौन बनाएगा, कौन ये जिम्मेदारी लेगा? देखिए माजी में भी एक दफा हुआ कि कुछ चैनल्स के बड़ों ने मिलके बड़ा जोरों शोर से कोड ऑफ कंडक्ट स्पेशली फॉर जो है बॉम्ब ब्लास्ट या इस तरह की लाइव का कुछ दिन तो वो फॉलो है, लेकिन उसके बाद फिर आप देखें तो वही नॉर्मल रूटीन में मीडिया आ गया है। तो इसके लिए देखिए ये तमाम चैनल से मालकानी को बनाने रिपोर्टर्स को नहीं ब्लेम करती, क्योंकि जब मैं भी रिपोर्टिंग करती थी ना, जब आपसे MCR रूम से कहा जा रहा होता है कि आपने ये बोलना है, आप पे प्रेशर होता है, तो उस वक्त आपकी मर्जी नहीं होती, उस वक्त आपको फॉलो करनी पड़ रही होती है अपने डायरेक्टर उसकी या जो ऊपर बैठा मालिक है उसकी मर्जी। तो जब तक मालकान जो है कोड ऑफ कंडक्ट बना के उस पर मुत्तफिक नहीं होंगे, नीचे वाले कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि हम सब, आप या मैं, हम सब नौकरी करें। ओनर्स जब तक फॉलो नहीं करेंगे कोड ऑफ कंडक्ट को बना के, क्योंकि वो आपस में खुद रेटिंग की दौड़ में ना, बेसिकली रेटिंग की दौड़ में आप या मैं नहीं है, रेटिंग की दौड़ में हमारे मालकान है। तो जब तक वो एक प्लेटफॉर्म पे आके नहीं खड़े होंगे और हम इस दौड़ से नहीं निकलेंगे तो ये हमारे लिए चलता रहे मीडिया की जो जिस तरह की आप रिपोर्टिंग। लेकिन क्या जर्नलिस्टों को फिर इसी तरह, जिस तरह मालकान कहेंगे, जिस तरह मालकान उनको जो जिम्मेदारी देंगे उसी तरह वो चलते रहेंगे कि जर्नलिस्टों को अपने भी कुछ तौर तरीके हैं जो अक़दार हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा? देखिए आपने बहुत अच्छी बात की। जर्नलिस्टों जहाँ तक अपनी बात होती है ना, उससे मैं हमेशा एक बात कहती हूँ जिसपे साफी हजरात को बहुत बुरा लगता है। जर्नलिस्ट जब तक कोई मजबूत स्टैंड नहीं ले सकते, जब तक क्या कहते हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आएंगे। आप मुझे सिर्फ अगर आप कराची की मिसाल ले लें तो वहां ही आप देख लीजिए कि जर्नलिस्ट कितने हिस्सों में डिवाइडेड है। आपकी यूनियन डिवाइडेड है, सहाफी हजरात डिवाइडेड है। आप प्रेस क्लब जाइए तो वहाँ बाकायदा ग्रुप बने हुए हैं जी, कुछ सहाफी का ग्रुप वहाँ है, वो अलग बैठा होता है, वो अलग। तो सहाफी जब किसी बात पे स्टैंड ले सकते हैं जब वो एक प्लेटफॉर्म पे तो जमा हो ना। हम तो अपने जो साथी शहीद होते हैं हमारे, क्या कहते हैं, वॉर एंड टेरर के चक्कर में जितने साथी हजरात हमारे मुल्क में अब तक शहीद हो चुके हैं, हम तो उस पे इकट्ठे खड़े होकर स्टैंड नहीं ले सके आज तक। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा राबिया बेग साहबा। ताहिर खान साहब, मोहतरमा जो फरमा रही थी, जो एक्चुअल इश्यूज हैं हम उनको बहस नहीं करते, उनको जो है ना अपने जो टॉक शोज हैं उनको सामने नहीं आते, लेकिन मुख्तलिफ सियासी जो ग्रुप हैं उनको दोनों को बिठाते हैं, दोनों फरीकों को, और फिर उनको लड़ाते हैं मुर्गों की तरह और तमाशा बना लेते हैं। और फिर ये सूरत हाल है। क्यों एक्चुअल इश्यूज जो खासतौर पर जो बलूचिस्तान का इशू है या फाटा है, ऐसे इश्यूज को क्यों हम डिस्कस नहीं करते हैं? नहीं, आपकी बात को मैं इस तरह देखूंगा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जी, एक तो ये है कि उनकी मार्केटिंग हो रही है। अच्छा, ठीक है ना, वो बैठ के बातें करते हैं और अपनी कंट्रोवर्सी जनरेट करते हैं, लोगों को एक गैर शऊरी तौर पे उन्होंने
دوسرے معاملات میں الجھاتی ہے. اب جہاں تک آپ نے بات کی کہ ایکچوئل ایشوز پہ کمپین نہیں بنتی, پروگرام تو ہوتے ہیں, لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ بھی ہائی لائٹ ہوتے ہیں, لیکن اس طرح کمپین نہیں بنائی جاتی ہے جس طرح یہ سیاسی معاملات کی کمپین بنائی جاتی ہے. تو یہ فیصلہ کون کرتا ہے؟ یہ ایک جرنلسٹ تو نہیں کرتا. اچھا, یہ پالیسی کون کرتا ہے؟ یہ جرنلسٹ تو وہی بات آ گئی نا کہ جرنلسٹ کیا اسی طرح مطلب فالو کرتے رہیں گے ان باتوں کے. دوسری بات, آپ کی بات صحیح ہے. دوسری بات یہ کہ محترمہ نے جو کہا کہ وہ گروپوں میں بٹے ہوئے ہیں صحافی, اس طرح کی کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک ڈیموکریٹک ادارے ہیں ہمارے جو یونینز ہیں, وہ اس میں مختلف تنظیمیں ہیں, وہ اس میں آپس میں لڑتے الیکشن کرتے ہیں. صحت مند سیاست ہے, اس میں اس طرح گروپنگ کی کوئی بات نہیں ہے, ہم سب ایک ہیں. اصل بات یہ ہے کہ جو ایکچوئل ایشوز ہیں اس کے اوپر ہمیں سٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. آیا وہ ہم کر رہے ہیں یا نہیں, یہ ہے اصل مسئلہ. اور اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ, اور ہم یہ ریئلائز بھی کر رہے ہیں کہ اب ہمیں سٹینڈ لینا چاہیے. اچھا, تاکہ جرنلسٹوں کی ایک پروٹیکشن, میں تو کنسرن ہوں جرنلسٹوں کی پروٹیکشن کے حوالے سے, کہ ان کی پروٹیکشن کے حوالے سے بات ہو, اور اس حوالے سے بات ہو کہ کہاں وہ ان کو مس یوز کیا جا رہا ہے, کہاں ان کو دھکا دیا جا رہا ہے جس میں وہ مشکل میں پڑ رہے ہیں. یہ ہے بیسک ہماری ذمہ داری. بہت امپورٹنٹ بات ہے. اسی طرح جس طرح کہا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے نا صحافیوں کے لیے ایک خطرناک ترین ملک جس کو قرار دیا گیا ہے, اور بھی صورتحال تقریباً ویسا ہی ہے جو 2010 میں تھا, اور ابھی تقریباً صورتحال ہے. کیا ہم نے خود یہ خطرات بڑھا دیے ہیں یا ریاستی اقدامات کی وجہ سے ہمارے لیے خطرے بڑھ گئے ہیں, اور کس طرح ہم اپنا پروٹیکٹ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں جس طرح کہہ رہے ہیں؟ جیسے بات کی خود تو بات ہے, کہیں کہیں جو ہے جرنلسٹ اس بات کا ذمہ دار ہوتا ہے. مجھے یہ کہنے میں کوئی وہ نہیں ہے. بات جب ہم کچی پکی خبر کی بات کی, جیسے ربیہ ایک بات کر رہی تھی, بات ہے کہ جب کچی پکی ایک واقعہ ہو رہا ہے, وہاں سے آپ نے صرف بریکنگ نیوز ایکسکلوسیو کے چکر میں آپ سنی سنائی کو بھی بتاتے ہیں, ٹکر چلواتے ہیں, اس سے ایک ہائپ کریٹ ہوتی ہے, اس سے مسائل آتے ہیں. وہ خبر بعد میں بہت سارے چینل تو ایسے ہیں کہ وہ غلط خبر چلانے کے بعد جب اسے غائب کرتے ہیں تو معذرت بھی نہیں ہے, اس کا کوئی نام و نشان بھی نہیں ہے کہ ہاں ہم سے غلطی ہوئی تھی, سنگین غلطی تھی, خبر غائب تو ایسے کر دیتے ہیں. لیکن بریکنگ نیوز کا فوراً جس طریقے سے آتی ہے, یہ ایک فیکٹر اپنی جگہ پر ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کی خطرات, تو بات ہے کہ میں ڈینیل پل کی ایک مثال آپ کو دوں گا. جب ڈینیل پل کا قتل ہوا, بات ہے کہ جب جرنلسٹ احتیاط کے ساتھ چلے, کوئی ایکشن تھرل کرنے کی کوشش نہ کرے, تو میرے خیال میں نقصانات بعض بار جرنلسٹ اپنے لیے خود بھی کھینچتا ہے. اچھا, آپ احتیاط سے کام کریں. بہت ساری چیزیں, وہی والی بات ہے کہ جرنلسٹ اگر ہوگا تو اس کی اگر تربیت بنیادی ہوئی ہوگی تو وہ کام بہتر انداز سے کرے گا. بریک کرنے کی جو سبقت ہے نا, یہ بھی تو ایک پرابلم ہے. یہ بالکل ہے. لیکن جو ربیہ ایک بات کر رہی تھی کہ ایم سی آر سے ہدایت دی جاتی ہے, اگر اینکر مضبوط ہو تو اس کو کوئی ہدایت نہیں دی جاتی, وہ پروگرام اپنا خود چلا رہا ہوتا ہے. یہ جو لوگ نہیں آگے مطلب کر پا رہے ہیں, اب آپ پروگرام کر رہے ہیں, مجھے نہیں پتا آپ کو پیچھے سے کوئی ہدایت دی جا رہی ہے نہیں دی جا رہی ہے, یہ آپ کے اوپر ہے. آپ کے ایکسپریشن سے مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو کوئی ہدایت آ رہی ہے. تو بات ہے یہ اس اینکر کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل. اس میں بعض وقت اگر اینکر بالکل اس چیز سے ہٹ رہا ہو تو اس ایڈیٹر کی, نیوز ایڈیٹر کی اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کو صحیح ٹریک پر لے کر آئے. یہ بتانا یہ اس کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ تم پروگرام کو غلط رخ پہ لے جا رہے ہو, اس میں یہ بات مت کہو, اس سے پیچھے آؤ. کیونکہ جو پروگرام آدمی کر رہا ہوتا ہے اس کا مائنڈ کئی جگہ پہ سوچ رہا ہوتا ہے, وہ اس چیز سے پزل بھی ہو سکتا ہے. اس کو واپس ٹریک پر لانے کے لیے یہ ہدایت ہوتی ہے. اور تیسری بات ہے جو آپ ان سے توصیف صاحب سے آپ نے پوچھی تھی کیا پرائیویسی, توصیف صاحب نے کہا, تو میں ایک بات یہ کہوں گا کہ قوم کے پیسوں سے صدر وزیر اعظم کو اپنی اولادوں کی گرومنگ نہیں کرنی چاہیے سیاست میں. وہ ہمارا پیسہ ہے, ٹیکسز کا پیسہ ہے, اس کے ذریعے سیاست میں آپ بالکل انہیں کریں. آپ انہیں سرکاری دوروں پر ساتھ لے جاتے ہیں, انہیں ملاتے ہیں, انہیں وہ طور طریقے سکھاتے ہیں. کیا ہے اس کا مطلب ہے آپ کے ذہن میں ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ آپ کے بعد آپ کی اولاد برسر اقتدار آئے گی. یہ مائنڈ سیٹ بالکل ٹائم نہیں ہے. مختصراً آپ بتا دیں کہ کس طرح اس خطرناک ملک میں صحافیوں کے لیے ہے, کس طرح پروٹیکشن بہتر بنایا جا سکتا ہے صحافیوں کے لیے؟ مختصر دیکھیں, مختصر یہ ہے کہ انسانی جان کے بارے میں تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. زندگی اور موت کا کسی کو نہیں پتا کہ کب کس کے ساتھ کیا ہو جائے. بات ہے کچھ احتیاطیں ہیں, کچھ میڈیا کو بھی کرنی چاہیے, جرنلسٹوں کو بھی کرنا چاہیے. اس کے ذریعے ہی ہم جو ہے محفوظ. طاہر خان صاحب مختصر اس حوالے سے, پروٹیکشن کے حوالے سے کچھ ہدایتیں اگر آپ دے سکیں.
देखिए प्रोटेक्शन के हवाले से तो यही है कि एक बैट के कोड ऑफ कंडक्ट बनाया जाए और उसके पैरामीटर्स में रह के काम किया जाए, तो प्रोटेक्शन में समझता हूँ। अच्छा, इसमें मालकान को भी मेरे ख्याल में मालकान भी जो जर्नलिस्ट हैं सारे उनकी मजबूरियों को भी समझना चाहिए उनको। देखिए सारे स्टेक होल्डर को साथ बैठना पड़ेगा। अच्छा। और इसमें ऐसा नहीं है कि किसी एक को जो है वो लिबर्टी दी जाए, सबको मिलजुल के बैठ के कोई एक कोड ऑफ कंडक्ट बनाना पड़ेगा और उसको स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट करना होगा। इसमें इजाफा कर दो, एलीट एंकर्स के साथ साथ उन जर्नलिस्टों को शामिल किया जाए जो सड़क पे काम करते हैं और मुश्किल इलाकों में जाते हैं। डॉक्टर साहब आप क्या फरमाएंगे इस हवाले से? सेफ्टी के इंटरनेशनल प्रोसीजर्स मौजूद हैं, उनकी हमारी यूनियंस ने ट्रेनिंग भी कराई है। ये ट्रेनिंग हर इदारे में होनी चाहिए ताकि जो जर्नलिस्ट पूरी दुनिया में हंगामी सूरत हाल में अपना दिफा करते हैं उसकी टेक्निक हमारे सहाफ़ी भी सीखें, और ये मालकान की जिम्मेदारी है कि उस तरबियत का इंतजाम कराएं। मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर तौसीफ अहमद साहब, मोहतरम ताहिर खान साहब, मोहतरम रिफत सईद साहब, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। गुले चारों का मर्च के मरागशा माँ मीडिया किरदसरा गप्तरान को यकीनन ज़रूरत हमें गप्पे गए कि माँ अमिचो जर्नलिस्ट रस्ते यके तो होती प्रोटेक्शन यकीनी बनने की कोशिश पे करें परचा के अंचो की सूरत हाल पाकिस्तान तहा साफ़ियानी व सकबाज ख़तरनाक के इच्छे पेसरा भी हमें सूरत हाल बह गए साफ़ियान कोशक बह गए सलीम शहजादे केस अंगा तक मैं दिमा वाजी इच्छे पेसरा बलूचिस्तान उदगे लाते सहाफ़ी कोशक बुद्दगा और हमें हवालिया किरदे हवालिया होती बेहतर मतलब किरदार हवालिया बायदे जो सिनेमा ज़ाब्ते अखलाक के हम जोड़ बिकने और शी तो कन चुके गुशक बैगे दुराएं स्टेक होल्डर बायदे आवती ओपिनियन बेदे ताकि एक शर्ने एक जामे एक जो सेना कोड ऑफ कंडक्ट टीमा बायदे मसरपत में इदा मीडिया वास्ता बेहतरीन और मीडिया किरदार शर बड़ा जायद खुद का हमें का पन और अक्रम बलूच मुना इजाज़त लूटी अल्लाह बाउट।